लीगी हुकूमत आते ही PTI क़यादत पर मुकदमों और गिरफ्तारियों का आगाज़। इमरान खान, फवाद चौधरी, शेख रशीद अहमद, शहबाज गिल समेत 150 से ज़ायद अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज। PTI क़यादत के खिलाफ मुकदमा फैसलाबाद थाना मदीना टाउन में दर्ज किया गया। शेख रशीद के भतीजे राशिद शफीक इस्लामाबाद एयरपोर्ट से गिरफ्तार। FIA ने शेख राशिद को फैसलाबाद में दर्ज मुकदमे में गिरफ्तार किया। राशिद शफीक उम्रे की अदायगी के बाद इस्लामाबाद पहुंचे थे। मरियम ने भी कहा ये फितना है, इसको भी फौरी कुचलना है। इन्होंने लिस्टें बन रही हैं और ये तहरीक इंसाफ के लीडरों को गिरफ्तार करने जा रहे हैं। 2 तीसरी नामा और जो राना सनाउल्लाह है जिसने ये धमकी दी हुई है और खून उतरा हुआ है इनकी आंखों में। साबिक विफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं मुल्क इंतकाम की सियासत की तरफ जा रहा है। उनकी आंखों में खून उतरा हुआ है, घरों पर छापे मारे जा रहे हैं। साबिक वज़ीर मुमलिकत फरूख हबीब की शेख राशिद शफीक की गिरफ्तारी की मजम्मत। कहा उनके काले करतूत सबके सामने आ रहे हैं, ये लोगों के अंदर खौफ पैदा करना चाहते हैं। हम तमाम कानूनी ऑप्शंस इस्तेमाल करेंगे। PTI रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं वजारत दाखिला के अहकामात पर मुतादिद FIR दर्ज की गई हैं। इंशाल्लाह हम लड़ेंगे। अभी तो लॉन्ग मार्च का ऐलान हुआ है, आप अभी से घबरा गए, आपने अब घबराना है। अवाम का एक समुंदर आपको बहा ले जाने के लिए तैयार है। जब दिमाग सुन हो जाए तो ऐसी ओछी हरकतें होती हैं। इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर। कराची में नून लीगी कारकुनान का ARY न्यूज़ पर हमला। रेड जोन में दफ्तर के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा। लीगी कारकुनान ने ARY न्यूज़ के नुमाइंदे चांद नवाब को ज़दोकोब किया। कारकुनों ने ARY न्यूज़ की DSNG वैन पर लातें मारी, डंडे बरसाए। नून लीगी कारकुनों की ARY न्यूज़ के खिलाफ नारेबाजी। चांद नवाब कहते हैं लीगी कारकुनान ने बदतमीजी की, धक्के दिए, मुझे अंदरूनी चोटें आईं, कैमरामैन से कैमरा छीनने की कोशिश की गई, पुलिस ने आकर हमें बचाया। PTI रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा हुकूमती ईमा पर ये इक़दामात मुल्क में सहाफ़त की आज़ादी के लिए ख़तरा हैं। ये इक़दामात मुल्क में सियासी तक़सीम को पुरतशद्दुद बना देंगे। हालात पर काबू पाना मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाएगा। उस्मान डार, खुर्रमशेर ज़मान, बिलाल गफ़ार की भी ARY न्यूज़ टीम पर हमले की मजम्मत। विफाकी वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं कि हमारे लीडर ARY से मुआसरत के लिए उनके दफ्तर चले गए हैं। मैं चांद नवाब से भी मुआफ़ी मांगता हूँ, यकीन दिलाता हूँ इस मामले पर पार्टी तहकीकात करेगी, कसूरवार लोगों को नोटिस दिया जाएगा। कराची पहुँचकर इंशाअल्लाह चांद नवाब के घर पर खुद हाजिरी दूंगा। मुल्क भर की सहाफ़ती तंजीमों और प्रेस क्लब्स की ARY न्यूज़ पर हमले की मजम्मत। PFUJ के सदर शहजादा जुल्फ़िकार का हमले के ज़िम्मेदारान की गिरफ्तारी का मुतालबा। जनरल सेक्रेटरी नासिर ज़ैदी कहते हैं मीडिया इदारों पर हमले नाकाबिल बर्दाश्त हैं। नायब सदर लाला असद पठान ने कहा ARY के कारकुनान पर तशद्दुद दहशतगर्दी है। साबिक़ सदर अफजल भट्ट ने कहा गुंडागर्दी से मीडिया इदारों को दबाया नहीं जा सकता। ARY न्यूज़ को सच दिखाने की सज़ा दी जा रही है। कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की भी ARY न्यूज़ टीम पर हमले की मजम्मत। कराची प्रेस क्लब की ARY न्यूज़ टीम पर हमले और हिरासा किए जाने की मजम्मत। सेक्रेटरी रिजवान भट्टी कहते हैं आज़ादी इजहार राय पर कदगन किसी तौर पर कबूल नहीं। ARY न्यूज़ की टीम पर हमला आज़ादी इजहार पर हमला है। हैदराबाद, सक्खर, नवाबशाह, ठट्ठा, बहावलपुर, मुल्तान समेत मुल्क भर के प्रेस क्लब्स की ARY न्यूज़ पर हमले की मजम्मत। इमरान खान का लॉन्ग मार्च का ऐलान। मई के आखिरी हफ्ते में आवाम का समुंदर इस्लामाबाद में जमा होगा। सरबराह तहरीक इंसाफ इमरान खान कहते हैं लॉन्ग मार्च की तैयारियों का आगाज चांद रात से होगा। नौजवानों से कहता हूँ चांद रात को सड़कों पर निकलना। लॉन्ग मार्च की कॉल सिर्फ PTI नहीं तमाम पाकिस्तानियों के लिए है। कॉल इसलिए दे रहे हैं क्योंकि हमारे मुल्क की तौहीन की गई, करप्ट तरीन लोग मुसल्लत किए गए, जिससे प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। लोग उसे प्राइम मिनिस्टर कहते हैं। सारी दुनिया को बताना है कि पाकिस्तानी एक जिंदा और बेदार कौम है। पंजाब काबीना आज हलफ उठाएगी। 40 से 45 वज़रा हलफ लेंगे। पंजाब काबीना में पीपल्स पार्टी को 3 वजारतें मिलेंगी। मुनहरिफ अरकान का भी हिस्सा होगा। हमजा शहबाज की जहांगीर तरीन के घर आमद, साथ देने पर शुक्रिया अदा किया। तरीन ग्रुप को वजारतों के अलावा स्पीकर पंजाब असम्बली का ओहदा भी दिए जाने का इम्कान। हमजा शहबाज कहते हैं
صوبہ 1 ماہ سے آئینی بحران کا شکار تھا۔ پرویز الہی نے آئین اور قانون کی دھجیاں بکھیریں۔ گورنر نے ہائی کورٹ کے فیصلوں کا مذاق بنایا۔ حمزہ شہباز نے امن و امان پر اجلاس بلا لیا۔ پی ٹی آئی نے حمزہ شہباز کی بطور وزیر اعلیٰ پنجاب تقرری کا نوٹیفیکیشن چیلنج کر دیا۔ سبطین خان نے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی وساطت سے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ گورنر پنجاب کہتے ہیں نون لیگ نے غنڈہ گردی کر کے حلف برداری کروائی، آخری بال تک کھیلیں گے، ابھی تو فائنل راؤنڈ شروع ہوا ہے۔ یہ الیکشن ہوا ہی نہیں ہے، کینڈیڈیٹ تو میں تھا، کینڈیڈیٹ کو اٹھا کے تو انہوں نے مارا۔ عثمان بزدار صاحب کا استعفیٰ ایکسیپٹ ہی نہیں ہوا کیونکہ وہ صحیح فورم پہ نہیں گیا۔ جس بندے کا الیکشن ہی نہیں ہوا تو اس کو وزیر اعلیٰ کسی نے مانا۔ پرویز الہی کا حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ ماننے سے انکار، کہا الیکشن ہوا نہیں، حمزہ کو وزیر اعلیٰ کیسے مان لیں؟ امیدوار تو میں تھا، مجھے اٹھا کر باہر پھینک دیا گیا۔ چیف سیکرٹری نے رات 1:30 بجے آ کر قبضہ کیا۔ عدلیہ کا ہمیشہ احترام کیا ہے، ہم ساری رات کھڑے رہے، کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ گورنر کے ساتھ جو کچھ کیا گیا صدر اس پر خاموش نہیں رہیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ سعودی عرب مکمل، جدہ سے دبئی پہنچ گئے۔ وزیر اعظم سے ابوظہبی کے ولی عہد شیخ عمران خان کی اپیل پر عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ لاہور میں پی ٹی آئی کے احتجاجی ریلی، امپورٹڈ حکومت نامنظور اور حمزہ شہباز نامنظور کے نعرے۔ جیل روڈ سے چیرنگ کراس تک ریلی نکالی گئی، بڑی تعداد میں کھلاڑیوں اور عوام کی شرکت۔ پارٹی پرچم تھامے کارکن گاڑیوں اور موٹر سائیکلز پر سوار تھے۔ مقررین کا کہنا تھا حمزہ شہباز کے غیر آئینی حلف کو ہرگز تسلیم نہیں کرتے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ سعودی عرب مکمل، جدہ سے دبئی پہنچ گئے۔ وزیر اعظم سے ابوظہبی کے ولی عہد شیخ محمد بن زید ال نہیان کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ اس سے پہلے وزیر اعظم، وزیر خارجہ بلاول بھٹو اور وفد نے عمرے کی سعادت حاصل کی۔ خانہ کعبہ کا دروازہ کھولا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے محمد بن سلمان سے ملاقات کی، اقتصادی اور تجارتی روابط بڑھانے پر زور۔ عرب نیوز کو انٹرویو میں شہباز شریف نے کہا پاکستان اور سعودی عرب کا رشتہ 7 دہائیوں سے ہے، دونوں ممالک کے تعلقات کو اسٹریٹجک شراکت داری میں تبدیل کیا جائے۔ شہباز حکومت پی ٹی آئی حکومت کی پالیسی پر عمل پیرا، دوسری مرتبہ بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان۔ وزارت خزانہ کا نوٹیفیکیشن جاری، پیٹرول کی قیمت 149 روپے 86 پیسے برقرار، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 144 روپے 15 پیسے پر برقرار۔ ماضی میں نون لیگ پی ٹی آئی کی حکومت پر پیٹرول قیمتیں کم رکھنے پر اعتراض اٹھاتی رہی۔ مزمل اسلم کہتے ہیں آج حکومت نے عمران خان کے عمل کو تسلیم کر لیا۔ عمران خان نے شاندار معیشت چھوڑی، موجودہ حکومت انجوائے کر رہی ہے۔ ملک بھر میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ، شہری علاقوں میں 8 سے 12 گھنٹے اور دیہات میں 12 سے 16 گھنٹے بجلی کی طویل بندش، شہری پریشان، حکومت پر برس پڑے۔ کراچی میں بھی بجلی کا بحران سنگین، 8 سے 10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ۔ لاہور میں صورتحال بہتر، کوٹے میں 400 میگا واٹ کا اضافہ۔ گرمی کی شدت بڑھتے ہی کراچی کے مختلف علاقوں میں پانی نایاب، شہری بوند بوند کو ترس گئے۔ شوال کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج اسلام آباد میں ہوگا۔ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد شہادتوں کی بنیاد پر چاند نظر آنے یا نظر نہ آنے کا اعلان کریں گے۔ اور عید الفطر کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں، بازاروں میں رونق، خوبصورت ملبوسات، جوتے، دلکش زیورات اور رنگ برنگی چوڑیوں کے اسٹالز پر رش۔ بچے بھی پرجوش، بڑوں کے ساتھ خریداری میں مصروف۔ مہنگائی خواہ کتنی ہو، بچوں کی فرمائشیں کم نہیں ہوتی، والدین بھی بچوں کی ہر خواہش پوری کرنے میں مصروف۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں،
अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।